आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 30 सूरह आले इमरान। यौमा तजिदु कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत मिन खैरिन मुहदरा। जिस दिन पा लेगा हर नफ्स जो इसने अमल किया होगा नेकी में से हाजिर किया हुआ। ठीक है, मुहदरा को भी अंडरलाइन कर लीजिए। वमा अमिलत मिन सू, और जो इसने अमल किया होगा बुराई में से। तो दोनों तरह के अमल वो पा लेगा यौम आखिरा में। तवद्दु, वो चाहेगा, इसको भी अंडरलाइन कीजिए तवद्दु को। तवद्दु लौ अन्ना बैनहा व बैनहु अमदम बाईदा, और वो चाहेगा कि काश बेशक इसके और उस बुराई के दरमियान में दूर का फासला होता। और फिर वही बात अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाई है, व युहर्रिरुकुमुल्लाहु, और डराता है तुम्हें अल्लाह ताला नफ्सा, अपनी जात से। वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद, और अल्लाह ताला बहुत शफीक है बंदों पर। अच्छा जी, अभी देखिए कि एक तो ये बात हमें यहाँ पे नजर आ रही है कि एक लफ्ज यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है माँ। ठीक है, माँ को भी देखिए अंडरलाइन कीजिए, जो के माना में आया है। इसके अलावा एक लफ्ज होता है अल्लाजी, वो ये आपने देखा होगा, वो भी जो के मानों में तकरीबन आता है ना ये। और इसमें इस्माय मौसूला कहा जाता है कि कनेक्ट कर रहे होते हैं। माँ जब इस्तेमाल होता है तो वो अननोन के लिए इस्तेमाल होता है, ऐसी चीज जिसका हमें पता नहीं होता। ठीक है, और जो अल्लाजी होता है वो नोन के लिए इस्तेमाल होता है। ये बस ऐसी एज अ साइड नोट अपने पास रख लीजिए। जी, तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि जिस दिन हर नफ्स, यानी यहां से लेके यौमा तजिदु कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत मिन खैरि मुहदरा, यहां तक कर रही हूँ कि जिस दिन हर नफ्स पालेगा जो उसने अमल किया होगा हाजिर। माँ जो मैंने आपको बताया कि जो कुछ भी अमल किया, इसका माना ये भी है कि वो कुछ जो जो इस अमल करने वाले को याद भी नहीं है कि मैंने किया होगा, मगर अल्लाह ताला को याद होगा। यानी हर तरह की नेकी, इवन वो भी जिसको हमने नेकी समझ के भी नहीं किया होगा। कभी कभी ऐसा भी होता है ना, कभी कभी हम बड़ा कॉन्शियसली नेकी कर रहे होते हैं ना, हमारे माइंड में होता है अच्छा मैं फलाने की मदद कर रही हूँ, मैं नेकी का काम कर रही हूँ। समटाइम हम कर देते हैं, लेकिन हमें ये नहीं ख्याल आता कि हम नेकी कर रहे हैं वो भी। तो ये है कि उसका भी रिकॉर्ड जो है वो अल्लाह ताला के पास है, चाहे वो एक स्माइल ही क्यों ना हो। जो हम कभी कभी ऐसी स्माइल एक्सचेंज करते हैं ना, मीनिंगलेस होती है समटाइम्स, वैसे हम अपने होठों को फैला देते हैं थोड़ा सा। तो वो भी मुहतरा का मतलब होता है हाजिर किया हुआ, यही तुम्हारे सामने खड़ा कर दिया जाएगा। हर नेक अमल जो तुमने किया होगा वो तुम्हारे सामने हाजिर कर दिया जाएगा। और फिर माँ, वो माँ अमिलत में अमिलत मिन सू, और जो कुछ उसने बुराई में से अमल किया होगा। यानी ये भी जो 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 जिसका मीनिंग वो अच्छे मानों में आ रहा था, बुरे मीनिंग में भी आएगा कि कोई भी बुरा अमल, यानी अगली एक्ट, बदशक्ल। तो कोई भी हो, चाहे वो बेशक आंखों की खयानत ही क्यों ना हो, या कभी कभी ऐसा होता है हम फोन पे एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं, जाहिर है हम एक दूसरे को, अगर नहीं तो वीडियो कॉल की भी है सहूलत, लेकिन अगर नहीं वीडियो कॉल हो रही, जाहिर है वीडियो कॉल में तो सारे ही कॉन्शियस होते हैं ना कि वीडियो बन रही है। तो लेकिन अगर नहीं है वीडियो कॉल, और कोई बात ऐसी होगी जो हमें नापसंद गुजरी, और हमारे हमने शक्ल बनाई, हमने कोई बुरा सा एक्सप्रेशन दिया अपने फेस का, नोट हो गया वो भी। और अगर किसी ने कोई बात की और हमने जेरे लब कहा कि झूठ बोल रहा है, बकवास कर रहा है, ऐसा होता है। आहिस्ता से कहा, उसने पूछा क्या कहा आपने, नहीं नहीं कुछ नहीं, बस मेरे तो गले में थोड़ी खराश हो रही थी। या फिर क्लासरूम के माहौल में बड़ा होता है कि टीचर कोई बात कर रहा होता है ना, तो दो सहेलियां या दो दोस्त आपस में ना मजाक के तौर पर एक दूसरे को देखते हैं, सिर्फ देखते हैं। तो वाह, वो समझ रहे होते हैं कि हमने किन नजरों से एक दूसरे को देखा है। फिर इसके अलावा ये देखें कि बहुत छोटी छोटी सी बातें, लिस्ट बड़ी लंबी हो सकती है, झूठ बोलें, गीबत करें, गलत किस्म की कस्में खाएं, किसी के बारे में गलत सोचें, तो ये सारे क्या है, सू, अगली काम, बुरे काम। तो तवद्दु, अब ये तुम अच्छा करो या बुरा करो, ठीक है, अच्छा भी तुम्हारे सामने हाजिर होगा, बुरा भी तुम्हारे सामने हाजिर होगा। तो अल्लाह ताला असल में हमें अपनी अथॉरिटी दिखा के, दोस्तियों के बारे में बता के, दोबारा अल्लाह ताला ने हमें दुनिया से निकाल के ना यौम आखिरत के सीन में खड़ा कर दिया कि आप वहां जाके इमेजिन करो अपने आप को ना, कि तुम खड़े हो, तुम्हारे सामने तुम्हारे अच्छे अमाल भी आ रहे हैं, बुरे भी आ रहे हैं। अब तुम चाह क्या रहे हो, तो तुम क्या चाहोगी उस टाइम, वो भी आज ही बता दी। तवद्दु लौ अन्ना बैनहा व बैनहु अमदन बैदा। तवद्दा को मैंने आपसे कहा था अंडरलाइन कीजिए, अमदन बैदा को भी अंडरलाइन कर लीजिए। बहुत ही क्योंकि एक्सप्रेशन ऐसा है कि हर चीज को वाजे कर देता है। तवद्दा जो है ना, तवद्दु जो है ना, वो वुद से है, वुद। वुद का मतलब होता है किसी चीज को सबसे बढ़कर चाहना,
شدید محبت کرنا، اتنی محبت کہ ہر ٹائم اسی کے بارے میں سوچتے رہنا. ٹھیک ہے، وہ اب اس کو مائنڈ میں رکھیے. تو ترجمہ ہمارے یہاں کیا نظر آ رہا ہے، وہ چاہے گا. کس شدت سے چاہے گا، یہ میں نے اس لیے آپ کو بتایا. اب یہ بندہ اللہ کی عدالت میں کھڑا ہے، سب ریکارڈ اس کے سامنے موجود ہو رہا ہے. اب کیا کہے گا؟ تودو لو ان بینہا و بینہ امدا بعیدا، کاش اس کے اور اس کے گناہوں کے درمیان میں بہت بڑا فاصلہ ہوتا. امد، امد جو ہوتا ہے نا، وہ لمبائی. عربی ٹھیک ہے، لمبائی ناپنے کی سب سے بڑی اکائی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کلومیٹرز میں بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، سب سے لمبی اکائی ہم ہوتی ہے، اس سے بڑی بھی ہے، بٹ یوزلی ہم کلومیٹرز میں بات کرتے ہیں یا مائلز میں بات کرتے ہیں. امد جو ہے نا، وہ اور عربی کی سب سے لمبی اکائی ہے. یعنی صرف وہ فاصلہ نہیں چاہ رہا کہ میرا اور میری برائیوں کے درمیان میں کوئی فاصلہ ہوتا، بلکہ وہ اتنے دور کا فاصلہ چاہ رہا ہے کہ اس کے گناہوں پر پہنچنے کے لیے مدتیں لگ جائیں. اتنے دور کا. تو کتنی واضح ایکسپریشن ہے. اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک اور لفظ ایڈ کیا ہے، بعیدہ، مزید دوری. یعنی وہ کبھی چاہے گا ہی نہیں کہ وہ اپنے گناہوں کا کبھی سامنا کرے. اتنی دوری چاہے گا. جب وہ وہاں کھڑا ہوگا تو اللہ بندے کو بتا رہا ہے کہ یہ تمہاری کیفیت ہونے والی ہے جب تم اپنے گناہوں کو دیکھو گے وہاں پہ. کیوں ایسی کیفیت ہوگی تمہیں؟ اب تو تمہیں کوئی اور تمہاری سوچیں چل رہی ہیں نا. اب تو تمہیں کوئی شک بھی ہو سکتا ہے کسی لیول کا، اس وقت نہیں ہوگا. سب کچھ تمہیں صاف نظر آ رہا ہوگا. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اور اللہ تمہیں اپنی ذات سے ڈراتا ہے، وارن کر رہا ہے اللہ تعالیٰ. پچھلی آیت میں بھی یہی الفاظ آئے تھے نا، کب کہ غیر مسلموں سے ولایت کا تعلق مت رکھو. یہاں پہ بھی یہی الفاظ ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے ساتھ میں ایک اور بھی ایڈ کیا، وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ، کہ اللہ تعالیٰ بہت شفیق ہے اپنے بندوں پر. کبھی کبھی گناہ کر لیتے ہیں بندے، لیکن لوٹتے بھی تو ہیں. تو رعوف کو اگر ہم سمجھیں، بالعباد کا مطلب تو بندے ہیں. رعوف جو ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے. اس کو ایسے سمجھیں کہ اگر ہم کسی انسان کو مشکل میں دیکھتے ہیں، جیسے سیلاب زدگان کو دیکھتے ہیں یا زلزلہ زدگان کو، یا جیسے آج کل ہم پیلسٹائن کے بچوں کو دیکھ رہے ہیں کہ جن کے ماں باپ نہیں رہے، تو ہمارے دل میں جو جذبات پیدا ہوتے ہیں، جو جو یہ ایک چیز ہوتا ہے نا کہ امڑ کے آ جاتی ہے ایک چیز، وہ کیا ہے؟ ان کو جو جذبات پیدا ہوتے ہیں ان کو رافت کہتے ہیں، کہ ہم مدد کریں ان کی فوراً نا، کاش میں ان کے لیے کچھ کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ رعوف ہے. وہ اپنے بندوں کی تکلیف کو محسوس کر سکتا ہے، کرتا ہے. اور جو کچھ بندے کے دل میں چل رہا ہوتا ہے، کیونکہ ہم تکلیف ایک دوسرے کی محسوس کر لیتے ہیں، لیکن جو دل میں، لیکن ایگزیکٹلی نہیں کر پاتے. تو جو دل میں چل رہی ہوتی ہے نا بات، اس کو صرف ہمارا رب محسوس کر لیتا ہے. یعنی کئی دفعہ انسان نا، اس کے اوپر کوئی مصیبت آ رہی ہوتی ہے، وہ کسی درد سے گزر رہا ہوتا ہے، باقی فیملی کو پتا ہوتا ہے کہ وہ درد سے گزر رہا ہے، لیکن وہ کس طرح کی تکلیف میں، وہ کیا کیفیت ہے اس کی، وہ نہیں ایکسپلین، الفاظ نہیں ایکسپلین کر پاتے درد کو. بس یہی کہے گا یہاں درد ہے، زیادہ درد ہے، بہت درد ہے، میں تکلیف سے مر رہا ہوں، اتنا ہی کہہ سکتا ہے. اس سے زیادہ تو نہیں کہہ سکتا. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایگزیکٹلی جو اس کے دل پہ گزر رہا ہے نا، وہ جس کنڈیشن سے گزر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. اس کو کہتے ہیں رافت. اب دیکھیں، اگر یہ احساس ہمیں ہمارے دل میں پیدا ہو جائے کہ ہمارا رب اس طرح سے جانتا ہے ہمیں، تو یہ اللہ اور بندے کے درمیان میں ایک محبت کا رشتہ بنا دیتا ہے. اور یہ وہ نام ہے رعوف. یہ وہ نام ہے جو انسان اور اللہ کے بیچ میں محبت کا رشتہ استوار کر دیتا ہے. بہت سارے نام اللہ تعالیٰ کے ایسے، جیسے عزیز ہم نے پڑھا ہے، اتھارٹی ہے. ذوالانتقام ہم پڑھ چکے ہیں. ذوالجلال ہم پڑھ چکے ہیں. لیکن کچھ نام یہ ایسے ہیں جو اس کی صفات کو، اس کی اتھارٹی کو ظاہر کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ اتھارٹیز اس کے اندر موجود ہے، یہ پاورز ہیں اس کے اندر. مگر رعوف بھی ہے وہ. پھر وہ رحیم بھی ہے، وہ غفور ہے، وہ کریم ہے اور رحمان ہے. رحمان اور رحیم کے بارے میں بھی ہم بڑی تفصیل سے پڑھ چکے. تو دیکھیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے وہ سارے نام ہیں جو، اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ مجھے میرے صفات ان ناموں سے پکارو. کہ یہ اسماء الحسنی کا نام دیا گیا، للہ الاسماء الحسنی. تو اللہ کو ان کے اچھے اچھے ناموں سے پکارو. تو جب ہمارے دل کی کوئی ایسی کیفیت ہو نا جو ہم کسی سے شیئر نہ کر سکیں، تو سر ہمیں اللہ تعالیٰ کو اس نام سے پکارنا چاہیے، یا رؤوف الرحیم. تو یہ ہے کہ کیونکہ ہمیں احساس ہو اس بات کا ہر وقت کہ دیکھو ہمارے ساتھ وہ ہے، کہ وہ ہستی ہمارے ساتھ ہے جو رب العالمین ہے، اور وہ میرے دل کا حال اچھے طریقے سے جانتی ہے. اور وہ لیٹ گو نہیں کرتا کوئی چیز کو، وہ سنبھال کے رکھتا ہے ہر چیز کو. وہ کہتے ہیں نا تمہارا رب بھولنے والا نہیں ہے. آگے دیکھیے، قل ان کنتم تحبون اللہ. تو یہ محبت کی بات ہو رہی تھی، کیونکہ رافت میں بھی ایک محبت کا ایلیمنٹ آتا ہے، تو آگے آیت بھی محبت والی آ رہی ہے.
कुल कह दीजिए, कुल कह दीजिए, फिर देखें ये अमर का सीगा है, ठीक है। कुल कह दीजिए इन कुंतुम, अगर हो तुम तो हिब्बून अल्लाह, अल्लाह से मोहब्बत करते, फत्तबिऊनी, तो मेरी पैरवी करो। कौन कह रहा है, किसके मुंह से कहलवाया जा रहा है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से। फत्तबिऊनी, अंडरलाइन कीजिए इसको, तो मेरी पैरवी करो। युहिब्बुकुमुल्लाहु, मोहब्बत करेगा तुमसे अल्लाह, व यगफिर लकुम दुनूबकुम, और बख्श देगा तुम्हारे लिए तुम्हारे गुनाहों को। वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला है, निहायत रहम करने वाला है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप बता दीजिए। अरबी में पैरवी करने के लिए दो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, एक होता है इत्तबा और एक होता है अतात। प्लीज इसको नोट करना है आप सबने। इस आयत में इत्तबा का लफ्ज आया है, ठीक है। अगली आयत देखिए, सिर्फ आयत देख लीजिए, टेक्स्ट देख लीजिए 32। कुल अतीऊ, बस इतना ही बताऊं, अतीऊ का मतलब होता है अतात करना, उसको भी बेशक अंडरलाइन कर लीजिए, वहां पे अतात की बात आएगी, यहाँ पे इत्तबा की बात आएगी। तो अतात का मतलब होता है, ये आप समझिए कि ये कम से कम पैरवी का मयार है जो किसी भी मुसलमान से एक्सपेक्ट किया जा सकता है। कम से कम मयार, अगर ये भी नहीं करता ना तो फिर वो काफिर है, इसलिए कि हमें अगली आयत से ये बात समझ में आ जाएगी, इसकी दलील अगली आयत दे देगी। ये भी नहीं करते तो फिर तुम काफिर हो। इत्तबा क्या है? ये अतात से ऊंचा मकाम, ये इसके अंदर मोहब्बत इन्वॉल्व होती है। कुछ चीजें हैं जिनको करने का हुक्म देती है, हमारे नबी ने भी हुक्म दिया कि ये जाहिर है हमारे नबी ने वही किया जो कुरान में हुक्म आया। लेकिन कुछ बहुत सारी बातें ऐसी हैं हमारे नबी की जिनके करने का उन्होंने हुक्म नहीं दिया। लेकिन कभी ये होता है ना कि इंसान अगर किसी से मोहब्बत करता है ना तो फिर वो ढूंढता है कि मेरे महबूब को क्या ऐसा पसंद है कि मैं वो क्वालिटी अपने अंदर ले आऊं। उसको खाने में क्या पसंद है कि मैं वही खाना बनाऊं। उसको कौन सा लिबास पसंद है कि मैं उसको वैसे ही लिबास का तोहफा दूं। ये होता है ना। तो अल्लाह और उससे उसके महबूब उसके नबी से मोहब्बत हो जाए तो इंसान फिर वो तरीके ढूंढता है कि मैं ऐसा क्या करूं कि अल्लाह और उसके रसूल मुझसे राजी हो जाए। तो ये है इत्तबा का लेवल। हम खुद सोचें, खुद ढूंढें ऐसी चीजें। तो मामला जो है वो मोहब्बत का है यहाँ पे, ठीक है। तो जब मामला मोहब्बत का हो तो वहां पे लफ्ज अतात का नहीं आएगा, इत्तबा का आएगा। हर मामले में रसूल के कदमों की पैरवी करना। एक मिसाल सिर्फ आपके सामने रखती हूँ कि एक शख्स आया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों उसने इस्लाम कबूल किया। वो एक ही मुलाकात थी जो उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की, उसके बाद वो अपने इलाके में चला गया। अब एक दफा भी जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख ले, जाहिर ईमान की हालत हो उसकी, जाहिर है उसकी ईमान की हालत हो गई थी, तो वो सहाबी कहलाता है। अब जब वो आया तो फाकन उस दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ते के बटन खुले हुए थे। वो अपने इलाके में वापस चला गया। कहा जाता है उसने कभी अपने कुर्ते के बटन लगाए ही नहीं। लोग उससे पूछते थे तुम्हारा गरिबान क्यों खुला रहता है हर वक्त? कहते थे मैंने अपने नबी को इसी हालत में देखा है। हालांकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो वो तो इत्तफाकन खुले हुए थे ना, रसूल अल्लाह ने उसको हुक्म दिया कि जब तुम अपने कुर्ते के बटन मत लगाना। मगर क्या है? मोहब्बत। तो अल्लाह मोहब्बत का पहला अल्लाह से मोहब्बत का पहला तकाजा क्या है? यहाँ पे ये बात हो रही है। हम में से हर एक चाहेगा कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करे, तो तरीका अल्लाह ताला ने बता दिया है। क्या? रसूल का इत्तबा करो। और इत्तबा का माना अब हमें पता चल गया। इसका फायदा क्या होगा? इसका एक फायदा ये होगा, युहबिबकुमुल्लाहु, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। इसका मतलब ये है, क्या यानी हमें एक एक चीज नजर आती है इसमें कि अल्लाह अपने रसूल से कितनी मोहब्बत करता है कि वो इंसान से उस वक्त मोहब्बत करेगा जब वो इंसान उसके रसूल से मोहब्बत करेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो क्या है कि लोग जो है वो रसूल की मोहब्बत के मुख्तलिफ अंदाज अपनाते हैं। कोई नात लिखता है, कोई सलाम पढ़ता है, कोई उनकी सीरत के वाकयात का तज़किरा करता है। मगर अल्लाह के रसूल की बेहतरीन तारीफ सिर्फ अल्लाह ही कर सकता है, वही कदरदानी कर सकता है। अगर हम असल में चाहें ना कि अल्लाह के रसूल से किस तरह से मोहब्बत की जाए तो फिर हमें हमें वो सीखना पड़ेगा जो अल्लाह ने हमें सिखाया, और जाहिर है उसके लिए हमें कुरान पढ़ना पड़ेगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका मतलब है हमेशा तारीफ किया जाने वाला। और अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं सूरह अहज़ाब में, इन्नल्लाहा व मलाइकातुहु युसल्लूना अला नबी, कि बेशक अल्लाह और उसके जो फरिश्ते हैं वो रसूल अल्लाह नबी के ऊपर सलात और सलाम भेजते हैं, यानी सलात रहमतें भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, तुम भी नबी के ऊपर सलात और सलाम भेजो, यानी वो जो दरूद शरीफ पढ़ने का हुक्म है। और साथ में इन्ना का लफ्ज भी इस्तेमाल किया, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, और इन्ना ताकीद के लिए आता है। तो अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और इसी मोहब्बत की वजह से फिर क्या करेगा अल्लाह? दूसरा काम,
वयगफिर लकुम दुनूबकुम, और तुम्हारे गुनाहों को तुम्हारे लिए बख्श देगा। ज़म्ब क्या होता है? शर्मिंदा कर देने वाली कोई चीज। हम अच्छा काम कर रहे हों अगर, तो उसको भी कोई बेहतरीन अंदाज में अगर हम ना करें, फॉर एग्जाम्पल नमाज में खड़े हैं, बज़ाहिर अच्छा काम है जो हम कर रहे हैं, मगर सोच जो है वो, अब शाम को फॉर एग्जाम्पल खाने की दावत है किसी की, असर की नमाज में खड़े हैं, टाइम असर और खाने में थोड़ा कम ही रह जाता होता है, तो अब क्या चल रहा है, ये बिरयानी को दम भी लगाना है अभी, पता नहीं चावल ज्यादा जुड़ ना जाए, पहले ये सर्व करूंगी फिर ये सर्व करूंगी। जाहिर है इसका भी सवाल होगा कि तुमने जो है वो नमाज पढ़ी और ध्यान तुम्हारा कोई और था, तो ये जम है, ये फ्लॉ वाली नमाज थी, ठीक है, शर्मिंदा कर देने वाली चीज है ये। तो लेकिन अल्लाह ताला तुम्हें इसका भी कुछ ना कुछ क्रेडिट देगा जरूर। क्यों? क्योंकि अल्लाह इस बात को अप्रिशिएट करेगा कि तुमने नबी के तरीके को फॉलो करने की कम से कम कोशिश जरूर की है, ठीक है। और हमें भी कुछ ऐसा अमल अपनी जिंदगियों में, दो तीन चीजें ऐसी जरूर शामिल करनी है जिसमें इत्तबा का पहलू हो, क्योंकि हम में से हर एक चाहता है कि अल्लाह ताला हमसे मोहब्बत करे। तो अल्लाह ताला इतनी कदरदानी, और वो कहता है कि मैं कदरदान हूं, मैं कदरदानी करने वाला हूं। तो अल्लाह ताला ये जरूर हमने अल्लाह ताला के सामने वो करना है कि अ, हमने इत्तबा, हम रसूल की इत्तबा करें जितना भी हमारी कैपेसिटी में है। तो जितना भी हम करेंगे हमारा वो अमल कबूल हो जाएगा अल्लाह ताला की बारगाह में इंशाल्लाह, कि इन लोगों ने मेरे नबी की इत्तबा करने की कोशिश की है। वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला है, बहुत ज्यादा रहम करने वाला है, दोनों में मुबालगे का अंदाज है। तो क्या तुम अल्लाह की मगफरत चाहते हो? अगर हाँ, तो अल्लाह के नबी से फिर मोहब्बत करो। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं अगली आयत, कुल अतीउल्लाह व रसूल, कह दीजिए अतात करो अल्लाह और उसके रसूल की। फाइन तवल्लु, फिर अगर वो मुंह फेर जाए, फाइन अल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन, तो बेशक अल्लाह मोहब्बत नहीं करता काफिरों से। अतीउ का लफ्ज, ठीक है, पहले क्या है कि एक ऊंचे मयार की बात आई थी, और यहाँ पे एक मिनिमम स्टैंडर्ड दिया जा रहा है कि अतात करो। ये इन लोगों की तरफ भी बात जा रही है कि कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो रसूल से मोहब्बत के दावे तो करेंगे लेकिन अतात नहीं करेंगे, करेंगे वो अपनी मर्जी, पूरी रात नाते पढ़ते रहेंगे मगर नमाज नहीं पढ़ेंगे। कोई तंज नहीं है किसी पर, मगर हाँ एक चांस जरूर है अपने अंदर झांक कर देखने का कि अगर मैं रसूल से मोहब्बत करने का दावा करती हूँ तो भी मैं कितनी सच्ची हूँ अपने दावे में। तो सबसे आप देखें कि जो भूली हुई सुन्नतें हैं ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो ये है कि वो लोगों के साथ मामलात में कैसे थे। मामलात बहुत अहम चीज है कि असहाब के साथ कैसा रवैया था, बच्चों के साथ किस तरह का सलूक करते थे, अपनी अजवाज के साथ कैसा मामला था, जानवरों के साथ, मुआहदों के बारे में, दुश्मन के साथ, मुनाफिकीन के बारे में, अहले किताब के बारे में, कुफार के साथ इवन, ये सब, ये जितना भी चीजें हैं ना, अपने आप के अंदर एक पूरा इल्म है जो कि हमें हासिल करने की जरूरत है। और अब देखिए कि ताइफ का जो मामलात की जब बात आती है, कि ताइफ के सफर का हम सबको पता है कि इतनी ज्यादा तकलीफ दी गई, इतने पत्थर बरसाए गए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कि खून बहा जिस्म से तो जूतों में इकट्ठा हो गया और जूते भर गए। तो ऐसी सूरत में ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाग में पनाह ले ली। वहां पे एक ईसाई लड़का आता है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस वक्त ना थोड़ी मदद करता है, कुछ खाने को भी देता है। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल है, आप खुद सोचिए उस वक्त कि जख्मी है, दर्द में है, कर्ब में है, हो सकता है कुछ गुस्सा भी हो, जाहिर है नेचुरल बात है ना। मगर उस बच्चे से पूछते हैं तुम कौन हो, वो अच्छा ही कर रहा है ना, उससे पूछते हैं कौन हो तुम, वो बताता है मेरा ताल्लुक ना फलां कबीले से है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें मालूम है कि मेरा भाई यूनुस भी उसी कबीले से था, वो भी नबी था और मैं भी नबी हूँ। यानी उस हालत में भी इखलाक को देखने की जरूरत है कि अपने मूड को हावी नहीं किया, बल्कि अपना मकसद ही सामने रखा। और कूलू लिन्नासी हुस्ना, इसका तो हमें हुक्म दिया गया है। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो खुल्क था वो बहुत ज्यादा अजीम था। तो असल ये है कि जो किरदार की बात ये है कि हम मखलूक के साथ, अल्लाह की मखलूक के साथ किस तरह का रवैया रखते हैं। बहरहाल ये तो अतात के हवाले से बात थी। फ़इन तवल्लु, फिर अगर वो मुंह में फेर जाए, यानी अतात से मुंह फेर जाए, फ़इन अल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन, तो अल्लाह इन ऐसे काफिरों से मोहब्बत नहीं करता। यहाँ कुफर क्या है? अतात ना करना, यानी वो अतात करना ही नहीं चाहते, इनके पास कोई और तरह की तावीलें हैं, अल्लाह इनसे मोहब्बत नहीं करता। तो इनसे फिर कौन मोहब्बत करेगा जिनसे अल्लाह मोहब्बत ना करे? क्योंकि वो भी तो नहीं चाह रहे ना अल्लाह की मोहब्बत। तो तरीका तो बताया है ना कि मेरे रसूल की कम से कम अतात जरूर करो। तो क्या है फिर, उनसे फिर शैतान ही मोहब्बत करेगा। तो इसके लिए हमारे लिए लेसन क्या है कि हमें उन लोगों में से नहीं होना जो रसूल की पैरवी जानबूझ कर नहीं करते और अपने ही कुछ फलसफे बिगाड़ते हैं। जैसे कि जहां तक दीन को कायम करने के लिए बात आती है कि उसके लिए जिहाद किया जाए, देखिए जिहाद में सिर्फ किताल शामिल नहीं है, क्योंकि जिहाद और किताल को बहुत कंफ्यूज किया जाता है आपस में। हाँ, किताल उसकी एक स्टेप, एक दर्जा जरूर है, जिसकी नौबत आए तो फिर तुमने दरेग नहीं करना उससे।
تو اب کیا کہا جاتا ہے، اب تو ہم مسلمان ہیں، مسلمان ممالک میں رہ رہے ہیں، اب تو سب ٹھیک ہے، ضرورت کیا ہے جی آپ اس چیز کو کرنے کی؟ ہاں جی ٹھیک ہے، مان لیا رہ رہے ہیں، تو کیا اللہ کا دین بھی کسی جگہ پہ تمہارے ملک میں رائج ہے؟ یہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اگلی آیات دیکھتے ہیں، یہاں سے نا مضمون تھوڑا سا نہیں بلکہ بالکل ہی ٹرن ہو جائے گا۔ میں پہلے آیت آپ کے سامنے رکھتی ہوں، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر 33۔ ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، بے شک اللہ نے چن لیا آدم اور نوح اور آل ابراہیم اور آل عمران کو تمام جہان والوں پر۔ تو آپ کو ترجمے سے بھی اندازہ ہوگا کہ مضمون کا رخ پھر تھوڑا چینج ہو گیا۔ اب جی بات ہونے لگی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، اور ان کے خاندان کے حوالے سے بات ہوگی۔ کیوں یہ بات آئی ہے؟ میں نے آپ کو انٹرو میں بتایا تھا کہ یہاں پہ کچھ جو آیات ہیں وہ 9 ہجری میں بھی نازل ہوئی ہیں۔ تو یہاں سے جو خطبہ شروع ہو رہا ہے اس کا زمان نزول 9 ہجری کا ہے۔ 9 ہجری میں کیا ہوا تھا کہ نجران ایک علاقہ ہے جو حجاز اور یمن کے درمیان میں، یمن تو ابھی بھی موجود ہے نا، حجاز کیا چیز ہے جو ابھی سعودی عرب ہے، اس کا پرانا نام حجاز تھا۔ تو نجران جو ہے نا وہ حجاز یعنی سعودی عرب اور یمن کے درمیان میں ایک علاقہ تھا۔ تو وہاں سے نا ایک وفد آیا تھا، ان کے وہ عیسائی لوگ تھے، وہاں سے ایک وفد آیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں۔ اس وقت اس علاقے میں 73 بستیاں تھیں، اور کہا جاتا ہے کہ جو مردوں کی تعداد تھی نا اس بستی میں، ایسے مرد جو جنگ کرنے کے قابل تھے، یعنی ظاہر ہے تھوڑی ینگ ایج میں ہی ہوں گے اور طاقتور بھی ہوں گے، وہ کتنے تھے؟ 1,20,000۔ اور باقی ظاہر ہے کہ خواتین کی تعداد، بچوں کی تعداد، بزرگوں کی تعداد اس کے علاوہ تھی، ساری آبادی جو ہے وہ عیسائی تھی۔ حکومتی ڈھانچہ یا جس کو ہم ایڈمنسٹریٹو اسٹرکچر کہتے ہیں وہ 3 سرداروں کے تحت تھا۔ ایک کو کہتے تھے عاقب، ایک کو کہا جاتا تھا سید، اور ایک کو کہا جاتا تھا اسقف۔ ٹھیک ہے، عاقب، سید اور اسقف۔ عاقب جو ہوتا تھا نا وہ اوور آل ایک بادشاہ ہوتا تھا، بستی کا امیر کہہ سکتے ہیں ہم، بادشاہ نہ کہیں تو امیر ہوتا تھا قوم کا۔ جو سید ہوتا تھا نا وہ جتنے بھی سیاسی امور ہیں، معاشرتی امور ہیں، یہ اکنامک افیئرز ہیں، ان سب کو وہ دیکھتا تھا سید۔ اور جو تیسرا تھا نا اسقف، وہ ہوتا تھا مذہبی پیشوا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کر لیا، اور مکہ فتح ہوا ہے 8 ہجری میں، یہ آیات کب نازل ہو رہی ہیں؟ 9 میں۔ مکہ فتح ہو گیا جب، تو تمام اہل عرب کو یقین ہو گیا کہ ملک کا مستقبل اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں ہے۔ تو کیا ہوا کہ عرب کے مختلف گوشوں سے نا آپ کے پاس وفود آنے شروع ہو گئے، وفد لوگوں کے گروہ آنے شروع ہو گئے۔ وہ کچھ پڑھنے پڑھانے کے لیے بھی، سیکھنے سکھانے کے لیے بھی آتے تھے، کافی سارے جو ہیں وہ اسلام قبول کرنے کے لیے آتے تھے، بیکاز اسلام واز دا ٹرینڈ ایٹ دیٹ ٹائم، لوگ ٹرینڈس کو ہی فالو کرتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں کیا ہوا کہ نجران کے جو تینوں سردار ہیں، یہ جن کا میں نے نام لیا ہے، یہ نام نہیں ہے ان کے عہدوں کے، وہ ہیں نام ہے، تو ان کے وہ سردار آئے، ساتھ میں 60 آدمیوں کا ایک وفد لے کر مدینہ آئے، جنگ کے لیے نہیں آئے تھے۔ بہرحال یہ سوال تھا کہ اب وہ اسلام قبول کرتے ہیں یا پھر ذمہ بن کر رہنا چاہتے ہیں۔ ذمہ کیا ہوتے ہیں کہ مسلم گورنڈ اسٹیٹ کے اندر غیر مسلم جب رہتے ہیں تو ان کو ذمہ کہتے ہیں، ان کو کچھ ٹیکس پے کرنا پڑتا ہے۔ تو اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ خطبہ نازل ہوا، اور بیسیکلی جو اس خطبے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ جو نجران کا وفد آیا ہے ان کو اسلام کی دعوت دی جائے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی ان کو حقیقت بیان کی جائے۔ ان کا ایک عقیدہ یہ تھا، 2 طرح کے عقائد ان میں تھے، ایک تو یہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ معاذ اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، اور دوسری بات وہ یہ بھی کرتے تھے کہ وہ تثلیث کا عقیدہ تھا، وہ انشاءاللہ آگے آئے گا۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ اب مطلب اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ ہم اب اگلی آیات کو پڑھیں گے۔ ان اللہ اصطفى آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، بے شک اللہ تعالیٰ نے چن لیا آدم کو اور نوح کو اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو تمام جہان والوں پر۔ اب دیکھیے یہاں پہ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ ہے، میں ترتیب کے حوالے سے بات کری۔ آدم علیہ السلام سب سے پہلے نبی، نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے، ابراہیم علیہ السلام کون ہے؟ ہمارے باپ ہیں۔ تینوں جو آسمانی مذاہب ہیں، مسلمان ہوں، یہودی ہوں یا عیسائی ہوں، وہ تینوں اپنا تعلق ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جوڑتے ہیں، اور یہ بات سچ بھی ہے۔ اب یہ ہے کہ انبیاء کے یہ جو نام ہے نا، یہ سلسلے نبوت کے ستونوں کی حیثیت رکھتے ہیں، اور ان کا ذکر ہو گیا تو پورے سلسلے کا ذکر ہو گیا۔ آگے مزید جب بات کھلتی ہے تو آپ کو مزید آئیڈیا ہوگا کہ آل ابراہیم کا لفظ آیا ہے۔ یہ آل کیا ہوتی ہے؟ آل اولاد ہوتی ہے نا،
आल आल इब्राहिम कहकर अल्लाह ताला ने हजरत इसहाक की शाख का तज़किरा किया है। दो बेटे थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के प्रोमिनेंट, हजरत इसहाक और हजरत इस्माइल। हजरत इसहाक की शाख का भी क्योंकि आल का जिक्र है तो उनकी शाख का भी तज़किरा किया है, जिसमें बहुत सारे नबूवत का सिलसिला था, और उस शाख के आखिरी फूल कौन थे? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। दूसरी तरफ बनी इस्माइल, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद का तज़किरा किया, जिनमें ज़ाहिर है औलाद तो बहुत फैली, नस्ल तो चलती रही, लेकिन जो अकलौता फूल जो नबूवत के सिलसिले में खिला वो एक ही था, आखिरी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में, जो कि खातिमुल अंबिया है। और फिर आले इमरान का जो तज़किरा आया है वो यहाँ पे अहमियत का हामिल है, और आपको पता है कि सूरत का नाम भी आले इमरान ही है। ये वो खानदान है आले इमरान जिसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा मरियम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। अब सवाल ये होता है कि ये इमरान है कौन है? तो इसमें ना दो राय है। एक इमरान जो है वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का हमें पता है कि उनके वालिद का नाम भी इमरान था। और फिर वो जो आगे से नस्ल जितनी भी चली आगे वो आले इमरान हुए, जो भी इनकी औलाद में आए। दूसरा ये है कि इमरान बिन मातान, जो हजरत मरियम के वालिद का नाम हो सकता है, यानी सिर्फ हजरत मरियम के वालिद का नाम हो सकता है, जो जाहिर है कि इसी सिलसिले या इसी नस्ल से ताल्लुक रखते थे, ये सारे बनी इसराइल से थे। 34 में देखिए, इस कौलत इमरातु इमराना, जब कहने लगी इमरान की बीवी, रब्बी इन्नी नदरतु लका मा फी बतनी मुहर्ररन फतकब्बल मिन्नी। नदरतु को भी अंडरलाइन कीजिए, मुहर्ररन को भी कीजिए। ऐ मेरे रब, बेशक मैंने नजर किया तेरे लिए जो कुछ मेरे पेट में है आजाद, बस तू कबूल कर ले मुझसे। इन्नका अंतस समीउल अलीम, बेशक तू ही है खूब सुनने वाला और खूब इल्म रखने वाला। ऊपर भी आयत नंबर 34 देखिए, वल्लाहु समीउल अलीम से एंड कर रही है। यहाँ पे भी आयत वल्लाहु समीउल अलीम से, सॉरी, इन्नका अंतस समीउल अलीम, वही सिफात आ रही है अल्लाह ताला की। इनको भी अंडरलाइन कीजिए, कंपैरिजन करेंगे इनका भी आपस में। अच्छा जी, तो क्या कहा है इस औरत, जब कहा इमरान की बीवी ने कि ऐ मेरे रब, मैं नजर करती हूँ उसको जो जो कुछ मेरे पेट में है। सॉरी सॉरी, एक आयत रह गई है, 34 को देखिए जी, 34 को देखिए। जुरिया तुम बादुहा में बाद, जुरियत होती है औलाद, ठीक है, लेकिन ये इमीडिएट औलाद नहीं होती, पूरी नस्ल शामिल होती है इसके अंदर, औलाद, उसकी औलाद, उसकी औलाद, उसकी औलाद। जुर्रियतन, अब वो अंबिया वाला बैकग्राउंड माइंड में रख के इस आयत को देखना। जुर्रियतम बादुहा मिन बाद, औलाद है बाद इनके बाद की, वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है। जुर्रियत से नस्लें मुराद है, तो यहाँ बताया जा रहा है कि ये खानदान एक दूसरे से जुड़े हुए थे, जो अंबिया के खानदान थे, और इसी तरह नस्लें आगे बढ़ी। क्योंकि हजरत ईसा को नसारा अल्लाह का बेटा मानते हैं, ये हमें पता है, ठीक है, ये अकीदा है उनका। तो जो जुर्रियत का लफ्ज है ना, वो असल में मखलूक के ऊपर आता है, मखलूक पे दलालत करता है। तो ये लफ्ज इस्तेमाल करके अल्लाह ताला ने यहाँ पे बता दिया है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की मखलूक है और उनके बंदे हैं। अब आगे वो वाली आयत देखिए, जब इमरान की बीवी ने कहा कि मेरे पेट में जो भी कुछ है वो मैं अल्लाह की नजर करती हूँ। इमरातुल इमरान, इमरान की बीवी, उसके मफहूम दो मैं आपको बता चुकी हूँ। एक तो ये कि वो इमरान की नस्ल से एक खातून थी, जो इमरान हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के फादर थे, उनकी नस्ल में, उनकी लिनियज में एक खातून थी। दूसरा ये हो सकता है कि उन्हीं की नस्ल में एक शख्स इमरान था जिनकी वो बीवी थी, क्योंकि इब्रानी में जो बनी इसराइली जो रवायात होती हैं उसमें लोगों को इस तरह से बुलाया जाता है, जैसे इमरातुल इमरान कह दिया। एक जगह पे हम लोग सूरह मरियम में इंशाल्लाह पढ़ेंगे, जब हजरत मरियम बच्चे की विलादत के बाद वापस अपनी बस्ती में आती है तो लोग कहते हैं या उख्तु हारून, ए हारून की बहन। हालांकि वो हारून अलैहिस्सलाम की बहन तो नहीं थी ना, हारून अलैहिस्सलाम तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई थे। तो वो तो बहुत बाद में ये वाली मतलब मरियम अलैहिस्सलाम तो बहुत बाद में पैदा हो रही है। तो इस तरह से ना, बस ये है कि मतलब इसको एक्सप्लेन करने के लिए कि ये इमरातुल इमरान कौन है। अच्छा जी, उन्होंने अपने रब से दुआ करी है, और पिछली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया था कि वो समीउन अलीम है। तो यहाँ पे वो दुआ कर रही है जिसमें वो क्या कह रही है कि मेरे पेट में जो कुछ है मैं उसको आजाद करके तेरे लिए, तेरे नाम कर रही हूँ। नजर तू का मतलब होता है मन्नत मानना या नजर मान लेना। तो जो औलाद भी मेरे पेट में है मैं उसको तेरी नजर करती हूँ, यानी मतलब ये होगा कि वो सिर्फ अल्लाह के लिए होगी, उसके दीन की खिदमत करेगी। और दीन की खिदमत उस वक्त कैसे होती थी कि जिस तरह से हमारे लिए हमारा किबला जो है वो काबा है, इसी तरह उनका, उनके किबले का नाम समझ लीजिए कि हैकले सुलेमानी था। हैकले सुलेमानी उसी जगह पे था जहां अभी मस्जिद अक्सा है और गुम्बद सखरा है। वहां पे साथ में एक दीवार मौजूद है जहां पे आपने अक्सर फुटेज में, टीवी में देखा होगा, खबरों में, कि यहूदी जो है
وہ جن کے کانوں کے آس پاس دو لمبی لمبی لیٹیں ہوتی ہیں، وہ ایک دیوار کے سامنے کھڑے ہو کے نا زور زور سے اس دیوار کی طرف منہ کر کے ہل رہے ہوتے ہیں جیسے ٹکر مارنے لگے ہیں، اس انداز سے. تو وہ ویلنگ وال کہلاتی ہے. وہ ایک ہی دیوار رہ گئی ہے اس ہیکل سلیمانی کی. یہ بہت بڑا ایک معبد تھا، یہ عبادت کی جگہ تھی جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا. تو اب یہ ہے کہ ان کا یہ تھا کہ وہ اس کی جو ہے وہ ہیکل سلیمانی کی خدمت کرے گا، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ یہ بہت عزت والی بات ہوتی ہے کہ کوئی اللہ کے گھر کی خدمت کرے. اور خدمت کا کیا کام تھا کہ مسجد کی صفائی ستھرائی کرنا اور لوگوں کو دین کی تعلیم دینا. محرران کا مطلب ہے آزاد کرنا. یعنی ساتھ میں اللہ تعالیٰ کو کہہ رہی ہے کہ میں وہ دنیا کی جھنجھٹوں سے آزاد ہوگا، ہم اس پر کسی قسم کی کوئی دنیاوی امور کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ڈالیں گے، کوئی معاش وغیرہ کی ذمہ داری ہم اس کے اوپر نہیں ڈالیں گے، یعنی ہماری کوئی ایکسپیکٹیشن اس سے نہیں ہوگی. اور ایک بات نوٹ کیجئے کہ محررن مذکر کا صیغہ ہے، یعنی ان کو بیٹا پیدا ہونے کی امید تھی. فتقبل منی، پر تو اس کو مجھ سے قبول کر لے. یہ نہیں کہا لڑکا مطلب لڑکی ہے یا لڑکا ہے، بس یہ کہا ہے کہ قبول کر لے. یعنی وہ اللہ کے لیے اپنے لیے اللہ سے اپنے لیے اجر چاہ رہی ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ ان کی نیت کو قبول کر لے. انکا انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی ہے جو بہت سننے والا ہے، بہت جاننے والا ہے. پچھلی آیت میں بھی آیا تھا، دوبارہ کیوں آیا؟ پچھلی آیت میں تو جنرلی بات ہوئی تھی، یہاں پہ اللہ تعالیٰ مثال کے ذریعے بتا رہے ہیں کہ وہ کس طرح سنتا ہے اور وہ کس طرح سے جانتا ہے. تو یہاں پہ ایک ہمیں بھی بات بتائی جا رہی ہے. اس مثال کو جب تم سمجھ لو گے تو تم یہ یاد رکھنا کہ وہ جیسے وہ پہلے سنتا اور جانتا تھا، وہ ہمیشہ سے ایسا ہی ہے کہ وہ ہمیشہ سے سننے والا اور جاننے والا ہے. ابھی بھی وہ تمہاری بھی سنتا ہے، ابھی 2023 میں، اور جانتا ہے سب کچھ، اور آگے بھی وہ سب کچھ سننے والا ہوگا اور جاننے والا ہوگا. 36 میں دیکھتے ہیں، فلما وضعتها، جب اس نے جنم دیا. وضعتها کو انڈرلائن کیجیے. ایک تو وضعت جو ہے نا وہ مونس کا صیغہ ہے، ہاں بھی مونس کی ضمیر ہے، وہ لڑکی کے لیے استعمال ہوتی ہے. ہو وہ لڑکا اور ہاں وہ لڑکی، ٹھیک ہے، تو دونوں ہی مونس کو ظاہر کر رہی ہیں. جب اس نے اسے جنم دیا، قالت، وہ کہنے لگی، ربی اے میرے رب، انی بے شک میں نے وضعتها جنم دیا ہے اسے، پھر ہاں انثى ایک لڑکی کو، واللہ اعلم بما وضعت، اور اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا تھا جو اس نے جنم دیا ہے. ولیس الذکر کالانثی، اور لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا. پہلے اتنا دیکھ لیتے ہیں کیونکہ ٹائم تھوڑا سا کم رہ گیا. تو اب دیکھیے جنم دینے کے لیے نا عربی میں دو الفاظ استعمال ہوتے ہیں، حملہ اور وضع. یہاں پہ وضع آیا ہے. وضع کا مطلب ہے کسی چیز کو گرا دینا، نیچے رکھ دینا، کیونکہ جب ماں حاملہ ہوتی ہے تو ایک بوجھ سا اٹھائے ہوئے ہوتی ہے نا، اور جنم کے وقت وہ اس کو گرا دیتی ہے یا نیچے رکھ دیتی ہے. تو کیا کہنے لگی؟ قالت سے دیکھیے، قالت ربی انی وضعتها انثى، کہ میں نے تو ایک لڑکی کو جنم دیا. وضعتها کا میں نے کہا تھا، وضعت میں بھی مونس چھپا ہوا ہے، لیکن ہا کی ضمیر مونس کے لیے، اور اوپر سے انثى وہ بھی لڑکی کے لیے. یعنی دو دفعہ کہا کہ میرے ہاں تو لڑکی پیدا ہوئی ہے، میں نے تو لڑکی کو جنم دیا ہے، یا اللہ یہ تو لڑکی ہے، لڑکی جس طرح سے کہتے ہیں نا ایسے کہہ رہی ہے. تو اب دیکھیے اس میں واللہ اعلم بما وضعت، اور اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں جو اسے. اب اللہ تعالیٰ آیت کے درمیان میں خود کہہ رہے ہیں کہ اللہ زیادہ جانتا ہے کہ جو کچھ اس نے جس کو بھی جنم دیا تھا. اللہ کو اس وقت بھی معلوم تھا کہ وہ کس کو جنم دینے والی ہے جب اس عورت نے وہ دعا مانگی تھی، اور اس وقت بھی جب وہ بچی اس کے پیٹ میں پرورش پا رہی تھی، اس وقت بھی معلوم تھا کہ وہ بچی ہے. ولیسا، اور نہیں ہے، ذکر لڑکا کل انثی لڑکی کی طرح. ٹھیک ہے، ترجمہ یہ ہے کہ مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ یہ بات اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہو، اور یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بات مریم علیہ السلام کی والدہ نے کہی ہو، امرات العمران نے. کہ اور اگر اللہ نے کہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس لڑکی نے جو کام کرنا ہے، اس سے جو کام لیا جائے گا وہ کوئی لڑکا نہیں کر سکتا. اور اگر ماں نے کہا ہے تو وہ ہیکل کی خدمت کے حوالے سے کنسرن ہو رہی ہے کہ ایک لڑکا کس طرح سے، ایک لڑکی تو نہیں ہیکل کی خدمت میں قبول کی جائے گی، تو کیونکہ اس کو اپنے نظر کے حوالے سے فکر ہو رہی ہے. تو آگے کیا فرماتی ہے، وہ انی سمیتها مریم، اور میں نے اس کا نام، بے شک میں نے اس کا نام مریم رکھ دیا ہے. یعنی اس کو اللہ کی قدر پر بھروسہ تھا تو اس نے اپنی بچی کا نام مریم رکھ دیا. تو ہمارے لیے یہ سبق ہے اس میں کہ ماں بھی بچی کا نام رکھ سکتی ہے، پورے خاندان کو بے شک نہ انوالو کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ پیدائش کے ساتھ ہی نام رکھا جا سکتا ہے. وَإِنِّي، اور بے شک میں، أُعِيذُهَا میں پناہ میں دیتی ہوں اس کو، بکا تیری. ٹھیک ہے، آدھا یعیدو کا مطلب ہوتا ہے پناہ لینا، اور آدھا اعیدو کا مطلب ہوتا ہے کسی کو کسی کی پناہ میں دینا. یہاں اعیدو کا لفظ آیا ہے، ٹھیک ہے، کہ میں اپنی بیٹی کو اللہ کی پناہ میں دیتی ہوں، یہ بات ہے. وَذُرِّيَّتُهُمَا، اور اس کی اولاد کو بھی.
پہلے اپنے بچے کے بارے میں سوچا، یعنی حال کے بارے میں سوچا، اور پھر مستقبل کے بارے میں بھی سوچ رہی ہیں، یعنی اس لڑکی کی اولاد کو بھی اللہ تعالیٰ کی پناہ میں دے رہی ہیں، لیکن کس سے پناہ میں دے رہی ہیں؟ من الشیطان الرجیم، شیطان سے جو کہ رجیم ہے۔ رجیم کا ترجمہ مردود کیا جاتا ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ رجیم رجم سے بھی ہے۔ رجم کہتے ہیں پتھر مارنے کو۔ تو اب شیطان کو ہم کیسے کیوں رجیم کہہ رہے ہیں؟ ہم کیا اس کو پتھر مارتے ہیں؟ لٹرلی تو ہم ویسے مارتے بھی ہیں جب ہم حج میں جاتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ لعنت کرنے کو بھی ہر وقت کیونکہ لان تان کی جاتی ہے، تو یہ بھی پتھر مارنے کے ہی متشابہ ہو سکتی ہے، تو مشابہ ہو سکتی ہے۔ شیطان جو ہے اس کے دو روٹ ورڈز ہیں لفظ شیطان کے، شا تو، شین تو نون اور شین الف تو، مطلب ہوتا ہے کہ جو غصے اور انتقام میں بھرا ہوا ہو۔ تو اب یہ ہے کہ ایک کہانی شروع ہوئی جس میں ہمیں پتہ چلا کہ آل عمران میں ایک خاتون ہے، بنی اسرائیل میں سے جو تعلق رکھتی ہیں، جنہوں نے ایک دعا مانگی ہے، اور وہ پریگنٹ ہو گئی ہیں، اور انہوں نے دعا مانگی ہے اللہ سے کہ جو میرے پیٹ میں بچہ ہے وہ میں تیرے حوالے کرتی ہوں، وہ تیرے دین کی خدمت کرے گا، اور میں اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ڈالوں گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو بڑے اچھے طریقے سے قبول کر لیا۔ کیسے کیا یہ اب ہم آگے پتہ چلے گا، لیکن جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو ایک ماں کے جس نے نظر مانی بھی ہے، اس کی کیا احساسات ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ بھی بتائے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب بیٹی پیدا ہوئی ہے تو آپ دیکھیں اس خاتون کو پھر بھی ایک ہوتا ہے نا، ہمارے یہاں تو زیادہ اس طرح کا معاملہ ہو جائے تو مائیں بالکل ہی گھبرا جاتی ہیں، تو فوراً سے نام بھی رکھ دیا بچی کو، اور اللہ کی پناہ میں جانے کے لیے دعا بھی کر دی۔ یہیں پہ آج کا جو ہمارا لیسن ہے اس کو ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد کیا ہوگا، ٹائم کیونکہ ختم ہو گیا ہے، تو ہم انشاءاللہ اگلی اس میں دیکھیں گے، سیشن میں دیکھیں گے۔ سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔